दादी और परी आपस में ही खोई हुई थी और कबीर उनकी मीठी बातों को खामोशी से सुनता जा रहा था। उसकी नजरें बस परी पर टिकी हुई थी। वह खुद नहीं समझ पा रहा था कि इस लम्हे वो कैसा एहसास महसूस कर रहा है, मगर इतना जरूर जानता था कि यह एहसास बेहद प्यारा है। वो नहीं चाहता था कि सामने बैठी ये लड़की बोलना बंद कर दे। वो तो बस ये चाहता था कि इसकी नर्म मीठी आवाज यूं ही इसके कानों में गूंजती रहे। क्यूट एक्सप्रेशंस, परी के हाथों के मासूम हरकतें और हंसते वक्त उसके चप्पी गालों पर पड़ते डिम्पल। कबीर को यूं महसूस हो रहा था जैसे उसके सामने 5 साल का कोई प्यारा सा बच्चा बैठा हो। दादी, डैडी कहाँ है? परी ने अचानक पूछा। वो अभी तक सो रहा है। क्या? अभी तक? परी ने नाराजगी से अपने गाल फुला लिए। मुझे तो सुबह सवेरे जल्दी उठा देता है और खुद अभी तक सो रहा है। ठहरो, अभी उस मोटे को उठाकर लाती हूँ। हाँ जाओ, फिर सब साथ में ब्रेकफास्ट करेंगे, दादी ने मुस्कुराते हुए कहा। परी तेजी से उठकर जाने लगी। कबीर उसकी जाती हुई चाल को खामोशी से देखता रहा। उसके होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई और दिल ही दिल में वह सोचने लगा, इतनी आसानी से नजरअंदाज कर लिया हक के बाद, मिस रेड लिप्स। अब मैं तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ूंगा नहीं। ये सोचते हुए कबीर के चेहरे पर एक पुरस्कार सा एक्सप्रेशन आ गया। राहिल काफी देर से कबीर का बदला हुआ मूड देख रहा था। वो समझ नहीं पा रहा था कि कबीर आखिर सोच क्या रहा है, मगर जितना वो समझने की कोशिश करता उतना ही नाकाम रहता और उलझ जाता। परी के जाते ही कबीर ने अचानक राहिल की तरफ देखा। उसकी नीली ठंडी गहरी नजरें सीधा राहिल के दिल तक उतर गई। राहिल चौंक गया और फौरन सीधा होकर खड़ा हो गया। जल्दी जल्दी फाइल्स समेटने लगा। कबीर ने पुरसुकून आवाज में बस इतना कहा, ओके, और हल्के से हाथ के इशारे से जाने का हुक्म दे दिया। इशारा मिलते ही राहिल ने फौरन वहां से निकल गया। अब दादी और कबीर दोनों डाइनिंग हॉल की तरफ बढ़ गए। उधर परी जब वसीम के कमरे में पहुंची तो वहां का नजारा माशाल्लाह था। वसीम बिस्तर पर अपने तकिए को जकड़े सो रहा था। कभी वो तकिए पे प्यार से सहलाता और कभी कसकर हग कर लेता। परी ने जब उसे देखा तो अपना माथा पीट लिया, मगर फिर उसके दिमाग में एक शरारती आइडिया जन्म ले चुका था। उसके चेहरे पर एक खतरनाक सी मुस्कुराहट आ गई। जेब से मोबाइल निकाला और वसीम की हरकतें रिकॉर्ड करना शुरू कर दी। वसीम तो अपनी ही दुनिया में खोया हुआ था, पूरे मजे से एंजॉय कर रहा था। पता ही नहीं था कि वो नींद में बार बार किसका नाम पर आई लव यू बड़बड़ा रहा था। रिकॉर्डिंग मुकम्मल होते ही परी ने पास रखी स्टडी टेबल से ब्लैक और रेड कलर के मार्कर उठा लिए। अब असल शरारत शुरू होने वाली थी। वो आहिस्ता आहिस्ता वसीम के करीब आई और उसके हैंडसम चेहरे को अपनी फनकारी का कैनवस बना डाला। आंखों पर मोटा आईलाइनर, क्लीन शेव पर चेहरे पर घनी मूछें बना डाली, माथे पर बड़ा सा काला तिल बना डाला और नाक पर हल्का सा दाग लगा दिया। मगर परी का दिल अभी भी नहीं भरा था। उसने रेड मार्कर उठाया और वसीम के होठ पूरे लाल कर दिए। चंद ही मिनटों में उसका हैंडसम चेहरा किसी मजाक से कम न लग रहा था। जब उसकी शरारत पूरी हो गई तो परी उसका चेहरा देख देख कर हंसी से दोहरी हो गई। उसने फौरन अपने मुंह पर हाथ रख लिए ताकि आवाज बाहर ना जाए, मगर हंसी थी कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। उसने ढेर सारी सेल्फीज और फोटोज ली। फिर अचानक उसने उसके कान में जोर से चिल्लाया, उठ जाओ डैडी। वसीम हड़बड़ाकर उठ बैठा। सामने परी को देखकर गुस्सा होने के बजाय वो खुशी से मुस्कुरा उठा और फौरन उसे मजबूती से गले लगा लिया। भूतनी, तू आ गई। मैंने तुझे कितना मिस किया यार। पर तू तू तो कल आने वाली थी, आज कैसे? परी मुस्कुराई। मैं तुझे सरप्राइज देना चाहती थी। अब जल्दी फ्रेश हो जाओ, फिर सब साथ में ब्रेकफास्ट करेंगे। ठीक है, बस 5 मिनट रुक, मैं 10 मिनट में आया। वसीम तेजी से बाथरूम की तरफ भागा। परी उसके जाते ही बेड पर लोट-पोट होकर हंसने लगी। बाथरूम में पहुंचते ही वसीम ने बेसिन के पास जाकर चेहरे पर पानी मारा। जैसे ही उसने खुद को आईने में देखा, उसके हाथ से पानी के छींटे वहीं रुक गए। अगले ही लम्हे वो दीवार से इस तरह चिपक गया जैसे किसी छिपकली ने पकड़ लिया हो, जो जोर से भूत भूत चिल्लाने लगा। फिर अचानक उसके दिमाग में रजिस्टर किया कि आईने में कोई और नहीं बल्कि वो खुद ही था। तो उसका खून खौल गया। उसे समझने में 1 मिली सेकंड भी नहीं लगा कि ये सब किसकी कारस्तानी होगी। गधी! वसीम इतनी जोर से चीखा कि बाहर बैठी परी की हंसी एक झटके में गायब हो गई। उसे फौरन समझ आ गया कि अब 1 सेकंड भी रुकी तो आज ब्रेकफास्ट की जगह वसीम उसको खा जाएगा।
وہ 100 کی اسپیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور دروازے کی طرف بھاگی، لیکن پیچھے سے وسیم بھی بگڑے ہوئے چہرے کے ساتھ گرجتا ہوا باہر نکل آیا۔ پری پہلے سے ہی تیار تھی، وہ تو ہوا کی طرح پھر ہو گئی۔ وسیم غصے میں اتنا اندھا ہو گیا کہ اپنی حالت بھی بھول گیا۔ وہ پری کے پیچھے بھاگتا رہا اور پری پورے مینشن میں ہنستی کلکلاتی دوڑتی رہی۔ جب نیچے سب نے وسیم کی چلانے کی آواز سنی اور پری کے خیخوں کی گونج سنی تو سب کی نظر اسی طرف چلے گئی۔ پہلے تو وسیم کا حلیہ دیکھ کر سب ساکت رہ گئے، لیکن اگلے ہی پل ہنسی کا سمندر پھوٹ پڑا۔ دادی تو ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی، لیکن کبیر وہ تو صرف پری کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی ہنسی، اس کی معصوم بھاگ دوڑ، اس کی چمکتی آنکھیں، کبیر تو اس میں پوری طرح کھو چکا تھا۔ اسے تو بس وہی دکھ رہی تھی۔ آخر کار پری تھک گئی، اس کی رفتار کم ہو گئی۔ وسیم نے اسے تھام لیا اور صوفے پر پٹک دیا، خود اس کے قریب آ کر اس کی لمبی چوٹیوں کو کھینچنے لگا۔ اب کہاں جائیں گی پری کی بچی؟ یہ کیا تو نے؟ آج تیری ان لمبی لمبی چوٹیوں کو اکھاڑ کر پھینک دوں گا۔ دونوں کی یہ نوک جھوک جاری تھی، لیکن اس پر دو نیلی آنکھیں بے حد خطرناک انداز میں جل رہی تھی۔ کبیر کی مٹھیاں بے اختیار بھیج چکی تھی، ہاتھوں کی نسیں ابھر آئی تھی۔ وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ وسیم اور پری کی یہ نزدیکی اسے اتنا غصہ کیوں دلا رہی ہے۔ آخر اس کے دل میں جلن کیوں اٹھ رہی تھی؟ دادی نے مسکراتے ہوئے کہا، آتے ہی اسے پریشان کرنے لگے؟ پری ہنستے ہوئے بولی، اب ہٹ جاؤ موٹے بھالو، دبا کر مار ڈالوں گے کیا؟ دادی نے وسیم کے کان پکڑ کر اسے کھڑا کر دیا۔ کیوں پریشان کر رہا ہے میری بچی کو؟ ہٹ یہاں سے۔ دادی، آپ اس کی شرارت کبھی نہیں دیکھتی، اب میں اسے ڈانٹ بھی نہیں سکتا کیا؟ وسیم ناراضگی سے بولا۔ نہیں، میری پیاری بچی کو کوئی ڈانٹ نہیں سکتا، اب جاؤ، جا کر اپنا چہرہ دے لو۔ تبھی وسیم کو یاد آیا کہ وہ تو ایسے ہی باہر نکل آیا تھا۔ سب کی نظروں کے سامنے اپنا یہ عجیب سا چہرہ دیکھ کر اس کا رنگ شرم سے لال ہو گیا۔ پری نے تو اس کی عزت کا پورا جنازہ ہی نکال دیا تھا۔ وسیم نے فوراً اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا، لیکن اب کیا فائدہ جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ وہ موٹی اسپیڈ سے منہ چھپاتا ہوا اپنے کمرے کی طرف بھاگ گیا۔ کبیر کا غصہ اب کچھ تھوڑا سا ٹھنڈا پڑ چکا تھا، مگر دل میں اٹھنے والی جلن ابھی بھی قائم تھی۔ ادھر پری پھر سے زور زور سے ہنسنے لگی۔ دادی نے بھی ہنستے ہوئے کہا، بدمعاش، کتنی شیطان ہو تم، بیچارے کا پورا چہرہ خراب ہی کر دیا۔ پری شرار سے بولی، دادی ہی اسے پریشان کرنے میں جو مزہ آتا ہے نا، وہ دنیا کے کسی چیز میں نہیں آتا۔ اتنا کہتے ہی پری نے وہ ویڈیو بھی دکھا دی جس میں وسیم نیند میں کسی ثنا کا نام لے رہا تھا۔ ویڈیو دیکھتے ہی دادی پھر سے ٹھہاکے مار کے ہنسنے لگی۔ تو کب سدھریں گی؟ انہوں نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہ سب چھوڑو دادی، یہ بتاؤ ثنا کون ہے؟ اس کی تو کوئی گرل فرینڈ بھی نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ اس کی 2 گرل فرینڈ ہے۔ کیا؟ پری چونک گئی، پر اس نے مجھے تو بتایا بھی نہیں۔ تجھے بتا کر کیا کرے گا؟ بچی ہوئی گرل فرینڈ بھی کھو دے گا کیا؟ پری نے ناراضگی سے کہا۔ کیا دادی، آپ بھی؟ اب تو میں اسے چھوڑوں گی نہیں، مجھے کسی سے بھی فرینڈ شپ نہیں کرنے دیتا، اور خود کی اتنی ساری گرل فرینڈس ہے۔ اب دیکھنا اب میں کیسے اس سے بدلہ لیتی ہوں۔ کبیر ان کی باتیں سن نہیں پا رہا تھا، لیکن پری کے بدلتے ایکسپریشنز دیکھ کر اس کے چہرے پر انجانے ہی میں دلکش مسکان آ گئی تھی۔ قریب 20 منٹ بعد وسیم بھی تیار ہو کر نیچے آ گیا۔ اس کا چہرہ اب بھی پھولا ہوا تھا۔ نیچے پہنچتے ہی اس نے گھور کر پری کو دیکھا، اور پری اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اس پر غصے کے تیر چلا رہی تھی۔ وسیم نے اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے چیئر کھینچی اور بیٹھ گیا۔ تبھی پری اور دادی بھی آ کر ٹیبل پر بیٹھ گئے۔ پری اب بھی وسیم کے گھور رہی تھی اور غصے میں اس کے بالکل بغل میں بیٹھ گئی۔ وسیم نے دیکھا تو چڑ کر بولا، اب مجھے کیوں گھور رہی ہو؟ پہلے ہی میرا چہرہ بگاڑ دیا تھا، بڑی مشکل سے ٹھیک ہوا، اب اور کیا باقی رہ گیا ہے؟ پری نے اس کی طرف گھور کر ڈائریکٹ سوال داغ دیا۔ ثنا کون ہے تمہاری نئی چپکلی؟ وسیم کے منہ میں رکھا نیوالا گلے میں اٹک گیا اور وہ کھانستے کھانستے برا حال کر بیٹھا۔ پری نے جھٹ سے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھا دیا۔ خود کو نارمل دکھانے کی کوشش میں وسیم بولا، میں کسی ثنا چنا کو نہیں جانتا۔ پری نے آئی بروز اچکائی۔ اچھا، تو دادی نے جھوٹ بولا کہ تمہاری 2 گرل فرینڈس ہیں اور مجھے پتا تک نہیں؟ ارے ایک کلاس میں دوست ہوں گی بس، وسیم نے بچتے ہوئے کہا۔ تو مجھے بھی ملاؤ نا اس سے، ویسے نام کیا ہے تمہاری ان دوست کا؟ وسیم بری طرح پھنس چکا تھا۔ نام
नाम में क्या रखा है? वैसे भी तुम इससे मिलकर करोगी क्या? छोड़ो ना, नाश्ता करो। वो दादी की तरफ देखता है जो मुंह दबाकर हंस रही थी। दादी आप बहुत बुरी है, उसने दांत चबाते हुए कहा। दादी ने फौरन जवाब दिया, उसमें मेरी कोई गलती नहीं है, ख्वाब में तुम ही सना सना चिल्ला रहे थे। परी ने मुंह फुलाकर कहा, कोई बात नहीं, आज मैं जब कॉलेज में जाऊंगी ना तो खुद ही मुलाकात कर लूंगी तुम्हारी उस दोस्त से। परी दिल ही दिल में बुदबुदाई, मोटा गेंडा कहीं का, खुद तो ढेरों दोस्त बनाता है और मुझे एक भी बनाने नहीं देता। परी के फूले हुए मुंह को देखकर वसीम उसे मनाने लगा, ओह यार चल माफ भी कर दे। ठीक है, माफ किया। अब तुम भी याद रखना कि परी ने तुम पर बड़ा एहसान किया था। परी ने नकली एटीट्यूड दिखाते हुए नाक ऊंची कर ली। इधर कबीर खानजादा अपनी गहरी नजरों से परी को देख रहा था। उसकी आंखें उस मासूम चेहरे से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी। पता नहीं इसकी खूबसूरती का जादू था या उसके दिल से निकलती मुस्बत तवानाई, या फिर वह बेफिक्र सा अंदाज जिसने कबीर खानजादा को उसकी तरफ खींच लिया था। आज तक कबीर खानजादा को किसी लड़की को देखकर ऐसी शदीद कैफियत महसूस नहीं हुई थी। बातों बातों में सबने नाश्ता ख़त्म किया और डाइनिंग हॉल से बाहर निकल गए। कबीर खानजादा अपने कमरे में जाकर ज़रूरी सामान लेने लगा। जब वह बाहर आया तो देखा परी और वसीम कॉलेज जाने की तैयारी में खड़े थे। वसीम ने पूछा, भाई आप ऑफिस जा रहे हैं क्या? तो भाई क्या आप परी को कॉलेज छोड़ देंगे? मुझे बाहर ज़रूरी काम से जाना है और ऑफिस कॉलेज का रास्ता भी एक ही है। कबीर खानजादा के लिए तो ये बात दिल की मुराद पूरी होने जैसी थी। उसने फौरन कहा, ठीक है। लेकिन परी की धड़कनें तेज हो गई। उसे कबीर खानजादा की स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी से अजीब सा खौफ महसूस हो रहा था। वो जल्दी से बोली, नहीं, मैं अकेली चली जाऊंगी ना, आप फिक्र मत कीजिए। उसके मना करने से कबीर खानजादा के दिल में हल्की सी चिंगारी जल उठी। मगर वसीम ने जिद की, आज की तो बस बात है, वापसी पर मैं आ जाऊंगा लेने। अब जाओ, भाई को देर हो रही है। तभी गाड़ी कबीर खानजादा के ब्लैक रेंज रोवर लेकर आ गई। ड्राइवर ने दरवाज़ा खोला और कबीर खानजादा अंदर बैठ गया। परी झिझकते हुए डरते डरते उसके पास आकर बैठ गई। कुछ ही देर में काफिला रवाना हो गया और वसीम अपनी राह। दोनों भाइयों के साथ हमेशा बॉडीगार्ड्स तैनात रहते थे, लेकिन वसीम को ये सब पसंद नहीं था। कई बार वो गाड़ी को चकमा देकर अकेला ही निकल जाता था। कबीर खानजादा को जब ये भी बात पता चलती, वो गुस्से से इसे डांटता, क्योंकि कबीर खानजादा नाम का ये शख्स दुनिया भर में मशहूर था और जहाँ शोहरत होती है वहाँ दुश्मनों की भी कमी नहीं होती। लेकिन इसकी सख्ती सिक्योरिटी के चलते अब तक कोई इसके पास फटक भी ना पाया था। गाड़ी के अंदर मुकम्मल सन्नाटा छाया हुआ था। कबीर खानजादा होठों पर दो उंगलियां टिकाए गहरी नजरों से परी को देख रहा था। परी अपनी उंगलियों को आपस में उलझाए बैठी थी, सर झुकाए हुए। कभी कभार धीरे से कबीर खानजादा की तरफ देखती और उसे अपनी ही तरफ घूरता पाकर झट से नजरें झुका लेती। उसकी ये मासूम अदाएं कबीर खानजादा के दिल को आहिस्ता आहिस्ता जख्मी कर रही थी। उसने गहरी आवाज में पूछा, क्या तुम कुछ कहना चाहती हो? कबीर खानजादा की भारी आवाज सुनकर परी एक लम्हे को चौंकी, फिर फौरन नफी में सर हिलाया। इसका यह क्यूट एक्सप्रेशंस देखकर कबीर खानजादा पल भर को पलके झपकाना ही भूल गया। उसका दिल बुरी तरह चाहा कि वो इन चब्बी गालों को छू ले, इन्हें प्यार से सहलाए, मगर उसने खुद को रोक लिया, क्योंकि साफ दिखाई दे रहा था कि यह नन्ही सी गुड़िया उसकी वजह से ही घबरा रही है। लोगों को डराना, उन पर अपनी धाक जमाना कबीर खानजादा को हमेशा पसंद रहा था, लेकिन आज हालात मुख्तलिफ थे। पहली बार वो चाहता था कि ये लड़की उससे डरे नहीं। कुछ ही देर बाद गाड़ी कॉलेज के गेट पर रुकी। परी ने नजरें झुकाकर मीठी सी आवाज में कहा, थैंक यू, और फौरन उतरकर कॉलेज के अंदर भाग गई। कबीर खानजादा की नजरें उस वक्त तक उसे देखती रही जब तक वो उससे ओझल ना हो गई। ऑफिस पहुंचते ही गाड़ी ने उसे मीडिया की भीड़ से महफूज अंदाज में अंदर पहुंचाया। मीडिया चैनल्स कबीर खानजादा की एक झलक के लिए बेताब हो रहे थे। अंदर दाखिल होते ही पूरे ऑफिस में सन्नाटा छा गया। मैनेजर और स्टाफ झुककर पूरे एहतराम के साथ उसका इस्तकबाल करने लगे। कबीर खानजादा हल्की सी हामी भरता हुआ अपने पर्सनल कैबिन की तरफ बढ़ गया।
اس کا کیبن کسی شاہی محل سے کم نہیں تھا۔ کروڑوں کا فرنیچر، قیمتی پینٹنگز اور سجاوٹ کی ایسی شان کہ 50 منزلہ اس آفس کو بھارت کی سب سے اونچی بلڈنگ میں شمار کیا جاتا تھا۔ رات کو تو اس کا نظارہ کسی خواب جیسا لگتا تھا۔ کبیر کا آفس لاسٹ والی منزل پر تھا، جہاں سے پوری دہلی نظر آتی تھی، لیکن ان سب کے درمیان بھی کبیر خان زادہ کے دل میں بس پری ہی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے راہل کو بلا کر حکم دیا، مجھے پریش الوی کی پوری معلومات چاہیے، وہ بھی 1 گھنٹے میں۔ راہل سمجھ گیا کہ باس کس کی بات کر رہا ہے۔ یس باس کہہ کر وہ فوراً نکل گیا۔ ٹھیک 1 گھنٹے بعد راہل فائل لے کر واپس آ گیا۔ یہ رہی پریش الوی کی فائل۔ کبیر خان زادہ نے سب سے پہلے تصویر دیکھی۔ بیبی پنک فراک میں گھٹنوں تک گلے پر انگلیاں رکھے پاؤنچ بناتی ہوئی پری بالکل گڑیا جیسی پیاری لگ رہی تھی۔ کبیر خان زادہ مسکرایا اور آہستہ سے بڑبڑایا، لائک اے بیبی ڈال۔ پھر تصویر سنبھال کر ڈرار میں رکھ دی اور فائل پڑھنے لگا۔ اس میں لکھا تھا، نام پریش الوی، عمر 18 سال ابھی ابھی پوری ہوئی، اسٹوڈنٹ 1st ایئر کالج، خاندان دادی خدیجہ الوی اور والد حارث الوی۔ پریشے جب پیدا ہوئی تو اس کی امی دنیا سے گزر گئی۔ اسے اپنے والد سے کبھی وہ محبت نہ مل سکی جس کی ایک بچی کو ضرورت ہوتی ہے۔ وہ شروع سے ہی اپنی دادی کے ساتھ رہتی تھی۔ والد کی توجہ اور قربت نہ ملنے کی وجہ سے ننھی سی پریشے بہت زیادہ تنہا ہو گئی تھی۔ حارث الوی نے کبھی پریشے کے لیے کوئی کمی نہیں رکھی تھی۔ جو کچھ اسے چاہیے ہوتا تھا وہ اس کے زبان پر آنے سے پہلے اس کے سامنے موجود ہوتا تھا۔ سال میں 1 آدھ بار وہ گھر آتے تھے، لیکن وہ پریشے کو کبھی خود کے قریب نہیں آنے دیتے تھے۔ جب پریشے 10 سال کی ہوئی تو وہ اپنی دادی کے ساتھ مالابار ہلز سے شفٹ ہو کر دہلی کے پوش علاقے میں آ گئی۔ پریشے اور وسیم کی ملاقات بھی اسی دوران ہوئی، لیکن پریشے کو گھر سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ اسکول گھر سے ہی جاتی تھی اور کالج میں ایڈمیشن کے بعد پہلی بار اسے گھر سے باہر نکلنے کا موقع ملا۔ وسیم کے علاوہ آج تک پریشے کا کوئی دوسرا دوست نہیں تھا۔ وسیم اسے اکثر پری پری کہا کرتا تھا۔ پریشے کی دادی اور وسیم کی دادی اسی دوران اچھی دوست بن گئی اور دونوں خاندانوں کی بانڈنگ بھی مضبوط ہو گئی۔ پریشے فطرت کی حد درجے معصوم اور سادہ دل تھی۔ اس کا دل بالکل بچوں کی طرح صاف تھا، جس میں کوئی چالاکی یا فریب نہیں۔ آگے بھی پریشے کی زندگی سے جڑی کئی اہم باتیں تھیں۔ پریشے کی انفارمیشن پڑھ کر کبیر خان زادہ خوش اور خاموش دونوں تھا، اور ایک ہی سوال اس کے ذہن میں گردش کرنے لگا کہ اتنی معصوم لڑکی کو قید میں کیوں رکھا گیا اور اتنی سختی سے کیوں پالا گیا؟ وہیں دوسری طرف دل میں اٹھ رہی جلن سے اسے کافی حد تک نجات ملی کہ پری اور وسیم بس اچھے دوست ہیں۔ اس کی لائف میں یا دل میں کوئی لڑکا نہیں ہے جسے وہ چاہتی ہو۔ ایسے ہی پورا دن نکل گیا۔ شام کو کبیر 8 بجے گھر آیا۔ کیا ہوگا آگے جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ڈیولش لو صرف اور صرف اسپیرو FM پر۔ اور آپ سب کی ڈیمانڈ ہے کہ 1 گھنٹے کا ایپیسوڈ دیا جائے، تو میں پوری کوشش کروں گی کہ 1 گھنٹے سے زیادہ کا ایپیسوڈ آپ کو دیا جائے۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے بائے۔